बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रबिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डॉक्टर नुज़रत आमना फ्रॉम सिंप्लीफाई रेडियोलॉजी। ग्रोथ स्कैन प्रेगनेंसी के दौरान किया जाने वाला एक और इम्पॉर्टेंट अल्ट्रासाउंड। जब कुछ हामला ख़वातीन को ये अल्ट्रासाउंड एडवाइस किया जाता है तो वो बहुत परेशान हो जाती हैं, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी कि इसके करने का मकसद क्या होता है और गायनोकोलॉजिस्ट आपको ये क्यों एडवाइस करती हैं। अमूमी तौर पर हम रेडियोलॉजिस्ट ग्रोथ स्कैन 28 टू 32 वीक्स यानी 7वें से 8वें महीने पर करते हैं। ग्रोथ स्कैन करवाने की सबसे पहली वजह तो ये है कि एनोमली स्कैन, जैसे कि आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि 5 महीने के एंड पर होता है, यानी तकरीबन 18 से 22 हफ्ते पर। तो इसके बाद तकरीबन 2 महीने गुजर चुके होते हैं। एनोमली स्कैन पर फीटस का वेट तकरीबन 335 से 350 ग्राम तक होता है। इसके बाद 2 महीने तक हमने ये देखना है कि ऑर्गन बनने के बाद फीटस के साइज और वेट में कितना इजाफा हुआ है। 28 से 32 हफ्ते के दौरान जो ग्रोथ स्कैन किया जाता है उस पर हम मुख्तलिफ मेजरमेंट करके ये चेक करते हैं कि उसके मुताबिक फीटस यानी बच्चे का साइज अकॉर्डिंगली बढ़ा है या नहीं, और साइज और वेट अगर नहीं बढ़ा तो उसकी क्या वजूहात हो सकती हैं। अहम वजह हामला ख़वातीन की पिछली प्रेगनेंसीज में IUGR यानी ग्रोथ प्रॉब्लम्स का होना या प्री टर्म डिलीवरी का होना है। एक और वजह जिसकी वजह से गायनोकोलॉजिस्ट ग्रोथ स्कैन एडवाइस करती हैं वो ये है कि मदर में प्रीवियस हिस्ट्री हो कि वो उनको हर प्रेगनेंसी में शुगर या ब्लड प्रेशर हो जाता हो, या इस प्रेगनेंसी में पहली दफ़ा शुगर या ब्लड प्रेशर की शिकायत पाई जाती हो, तो भी ग्रोथ स्कैन करवाया जाता है ताकि ये पता चलाया जा सके कि ब्लड प्रेशर की वजह से अमूमन बच्चे में खून की सप्लाई कम हो जाती है, जिसकी वजह से ग्रोथ प्रॉब्लम हो सकती है। या डायबिटिक पेशेंट्स में बच्चों में साइज और वेट ज़्यादा होने की प्रॉब्लम आमतौर पर देखी गई है, इसलिए ग्रोथ स्कैन कराना ज़रूरी है। जिन मदर्स में दौरान हमल इन्फेक्शन की हिस्ट्री हो उनमें ग्रोथ स्कैन कराना बहुत ज़रूरी है ताकि ये देखा जा सके कि इन्फेक्शन का बच्चे पर कोई एबनॉर्मल असर तो नहीं हुआ। अगर हामला ख़वातीन हमल के दौरान किसी भी वजह से ग़िज़ाई कमी या न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी का शिकार हो तो बच्चा ग्रोथ प्रॉब्लम का शिकार हो सकता है। इसलिए हीमोग्लोबिन की कमी जैसे या मल्टीविटामिन्स की कमी या खुराक में मुसलसल कमी का होना भी बच्चे में ग्रोथ प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है, इसलिए ग्रोथ स्कैन कराना बहुत ज़रूरी है। कुछ ख़वातीन में मुसलसल उल्टी का होना या पेट की मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों का होना जैसे हेपेटाइटिस, गैस्ट्रोएंटेराइटिस या और मुख्तलिफ़ किस्म की पेट की बीमारियाँ, या कुछ ख़वातीन में थायराइड प्रॉब्लम्स का होना या गुर्दों की पुरानी बीमारियों का होना, इस किस्म की मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों की वजह से या तो ख़वातीन खाना पीना छोड़ देती हैं या फिर वो इतनी अच्छे तरीके से खुराक नहीं ले पाती, जिसकी वजह से उनकी अपनी सेहत और ख़ास तौर पे फिर बच्चे की सेहत मुतासिर होती है, जिसकी वजह से ग्रोथ प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए ग्रोथ स्कैन कराना ज़रूरी है। मुख्तलिफ़ किस्म के साइकोलॉजिकल इश्यूज़ जिसकी वजह से माँ अपना और अपने होने वाले बच्चे की खुराक पर पूरी तरह तवज्जो नहीं दे पाती और नतीजतन बच्चे की ग्रोथ पर असर होता है। इस तरह के इश्यूज़ में भी ग्रोथ स्कैन कराना बहुत ज़रूरी है ताकि बच्चे की ग्रोथ पर नज़र रखी जा सके। एक और क्वेश्चन ये आता है कि क्या ग्रोथ स्कैन में हम हाइट बता सकते हैं? तो ग्रोथ स्कैन के ज़रिए हम बच्चे की हाइट नहीं बता सकते क्योंकि पहले 3 महीने में बच्चा बिल्कुल सीधा होता है। इसमें बच्चे की हाइट मेजर की जा सकती है, लेकिन बाद में जैसे बच्चे की वज़न और हाइट बढ़ती है तो बच्चेदानी में वो पूरा सीधा नहीं हो सकता, इसलिए वो फोल्डेड कंडीशन में होता है, इसलिए हम एग्जैक्ट उसकी हाइट मेजर नहीं कर सकते। और वेट और साइज़ मेजर करना ये एक एस्टिमेटेड वैल्यू होती है, 100% करेक्ट मेजरमेंट नहीं होती। ग्रोथ स्कैन में एज ए रेडियोलॉजिस्ट हम बच्चे की मुख्तलिफ पैरामीटर्स के ज़रिए बच्चे का साइज़ और बच्चे का वेट चेक करते हैं। बच्चे का साइज़ चेक किया जाता है और मशीन ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करके बच्चे का वेट हमें बता देती है। सबसे पहले बच्चे की पोजीशन चेक की जाती है कि वो सीधा है यानी कि फैलिक है, या उल्टा है जिसको ज़ुबान में ब्रीच कहा जाता है, या फिर टेढ़ा है आड़ा है जिसको ट्रांसफ़र कहा जाता है। इसके अलावा बच्चे के हेड का साइज़ लिया जाता है, उसकी टांग की ऊपर वाली हड्डी का साइज़ लिया जाता है और पेट की राउंड सर्कल में साइज़ लिया जाता है। इन तमाम साइज़ को मशीन अपने तौर पे ऑटो कैलकुलेट करके बच्चे का वेट कैलकुलेट करके बताती है। फीटस की मूवमेंट चेक की जाती है, फीटस की टोन चेक की जाती है, ब्रीदिंग मूवमेंट चेक की जाती है। इसके अलावा हार्ट रेट चेक किया जाता है और बच्चा जिस पानी में स्विमिंग कर रहा होता है उसको मेजर किया जाता है। बच्चे का पानी मेजर करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये वही पानी है जो बच्चा पीता है और किडनी इसी पानी को यूरिन के ज़रिए दोबारा निकाल देती हैं। इस पानी को मेजर करना इसलिए ज़रूरी है कि अगर ये पानी कम या ज़्यादा हो तो दोनों सूरतों में बच्चे के लिए
نقصان دہ ثابت ہوتا ہے۔ اس کو ہم اپنی لینگویج میں بایو فزیکل پروفائل بھی کہہ سکتے ہیں، جس کو ہم ٹوٹل 10 نمبر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ پلیسینٹا کو چیک کیا جاتا ہے کہ اس کی پوزیشن کیا ہے، اس کی تھکنس کیسی ہے، اس میں کسی قسم کی ایب نارمیلٹی تو پائی نہیں جاتی، اس میں کسی قسم کی بلڈ نکل کے جم تو نہیں گیا جس کو ہم ہیمریج کہتے ہیں، یا پھر ایبرپشن تو نہیں ہے، یعنی پلیسینٹا اپنی جگہ سے اکھڑنا تو نہیں شروع ہو گیا۔ یہ ساری چیزیں پلیسینٹا میں چیک کی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ امبلائکل کارڈ یعنی ماں اور بچے کے درمیان کا کنیکشن، جس کے ذریعے خون بچے تک پہنچایا جاتا ہے، اس کو چیک کیا جاتا ہے۔ ان تمام میجرمنٹس کے ذریعے بچے میں یہ چیک کیا جاتا ہے کہ انوملی سکین پر اگر ہم نے بچے کا ویٹ کیا تھا اور بچے کی میجرمنٹس کی تھی تو 2 مہینے کے بعد بچے کی میجرمنٹس اسی حساب سے انکریز ہوئی ہیں یا پھر اس کے حساب سے کم ہوئی ہیں، اور بچے کے سائز میں 2 مہینے کے حساب سے انکریز دیکھی گئی ہے یا نہیں۔ اگر کمی واقع ہوتی ہے تو ہم دو طرح سے ڈیفائن کرتے ہیں، جیسے سمیٹیکل IUGR یعنی انٹرا یوٹرائن گروتھ ریٹارڈیشن یا اسمیٹیکل انٹرا یوٹرائن گروتھ ریٹارڈیشن۔ سمیٹیکل IUGR زیادہ تر جینیٹک فیکٹر اور انفیکشن کی وجہ سے ہوتا ہے، اور جبکہ اسمیٹیکل گروتھ ریٹارڈیشن پلیسینٹل انسفیشنسی اور میل نیوٹریشن کی وجہ سے دیکھا گیا ہے۔ سمیٹیکل IUGR میں تمام پیرامیٹرز جو ہم چیک کرتے ہیں، جیسے ہیڈ سرکمفرنس، ایبڈومینل سرکمفرنس اور فیمر لینتھ، اس میں تمام پیرامیٹرز ایک طرح سے کم ہوتے ہیں، لیکن اسمیٹریکل IUGR میں ہیڈ کا سائز بڑا ہوتا ہے، جبکہ ایبڈومینل سرکمفرنس اور فیمر کا سائز ہیڈ کے مقابلے میں چھوٹا ہوتا ہے۔ اس کو ہیڈ یا برین سپیئرنگ افیکٹ بھی کہا جاتا ہے۔ اسمیٹریکل IUGR میں پروگنوسس اتنی اچھی نہیں ہوتی، جبکہ اسمیٹریکل IUGR میں پروگنوسس بہتر دیکھی گئی ہے۔ آپ کے لیے ٹیکنیکل ٹرمز کا جاننا اتنا ضروری نہیں ہے، لیکن یہ جاننا ضروری ہے کہ اگر بچے کا وزن اور سائزز کم ہیں تو اس کے ساتھ ہم بچے کا پانی چیک کرتے ہیں اور ڈاپلر سکین بھی ساتھ کرتے ہیں۔ اگر بچے کا وزن کم ہے لیکن پانی ٹھیک ہے اور ڈاپلر سٹڈی نارمل ہے تو 2 ہفتے کے بعد دوبارہ سکین ایڈوائز کیا جاتا ہے۔ اگر 2 ہفتے کے بعد ویٹ انکریز کر رہا ہے اور پانی اور ڈاپلر سٹڈی نارمل ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کوئی کانسٹیٹیوشنل پرابلم ہے، یعنی ماں دبلی پتلی ہے یا خاندان میں چھوٹے افراد ہیں، اور یہ کوئی بہت سیریس رپورٹ نہیں ہے۔ لیکن اگر 2 ہفتے کے بعد وزن میں اضافہ نہیں ہوا یا پانی کی مقدار AFI کی مقدار کم ہے اور ڈاپلر سٹڈی بھی سیٹسفیکٹری نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ صحیح میں IUGR یا انٹرا یوٹرائن گروتھ ریٹارڈیشن ہے، جس کی لیے آپ کو گائنیکولوجسٹ کو کنسلٹ کرنا ہے اور پراپر ٹریٹمنٹ اور فالو اپ سٹڈی کی ضرورت ہے۔ اب ہم آتے ہیں الٹرا ساؤنڈ کے بعد مینجمنٹ کی طرف۔ شوگر اور بلڈ پریشر کی حاملہ خواتین کو اپنی میڈیسن ریگولر لینی چاہیے، اور شوگر اور بلڈ پریشر کی ریگولر مانیٹرنگ کرانا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر بلڈ پریشر کنٹرول نہ ہو رہا ہو دوا لینے کے باوجود بھی تو گائنیکولوجسٹ کے مشورے سے پری ٹرم ڈیلیوری ایڈوائز کی جا سکتی ہے۔ ڈائبیٹک پیشنٹ میں اگر گروتھ پرابلمز ہوں اور پانی بہت زیادہ آ رہا ہو تو آپ کو اپنی گائنیکولوجسٹ کے مشورے پر عمل کرنا ضروری ہے۔ حاملہ خواتین جگر، گردے یا لنگز کی کسی بھی بیماری سے گزر رہی ہوں تو ان کو وقتاً فوقتاً اپنے مولد سے ریگولر چیک اپ کرانا ضروری ہے، اور ان کی ایڈوائزڈ میڈیسن کا استعمال کرنا بھی ضروری ہے۔ وہ خواتین جن میں IUGR کی وجہ نیوٹریشنل ڈیفیشنسی یا غذائیت کی کمی ہے، ان کو چاہیے کہ اپنی غذا کا خاص خیال رکھیں، 3 ٹائم پراپر کھانا کھائیں اور 2 کھانوں کے درمیان سنیکس ضرور لیں، جس میں دودھ، دہی، ملک شیکس، فروٹ لیے جا سکتے ہیں۔ بیلنس ڈائٹ جس میں پروٹین، کاربوہائیڈریٹس، پھل، سبزیاں، سلاد، دودھ، دہی وغیرہ شامل ہیں، وہ ان کو مناسب ریشو میں استعمال کریں۔ اگر حاملہ خواتین میں خون کی کمی ہو تو قیمہ، کلیجی کا استعمال زیادہ کریں۔ خون کی کمی پوری کرنے والی ادویات کا استعمال کریں، اور گائنیکولوجسٹ کے مشورے سے اگر خون کی کمی بہت زیادہ ہو تو انجیکشن لگوائے جا سکتے ہیں۔ عام طور پہ ٹارچ انفیکشن بچوں میں مس کیریجز کرنے کا سبب بنتی ہیں، لیکن وہ فیٹسز جو مس کیریج نہیں ہو پاتے عمومی طور پہ ٹارچ انفیکشن کی وجہ سے ان میں گروتھ پرابلمز دیکھی گئی ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی گائنیکولوجسٹ کے مشورے سے ان کی ہدایت پہ عمل کریں اور انفیکشن کو کنٹرول کرنے کے لیے جو ادویات آپ کی گائنیکولوجسٹ تجویز کرتی ہیں وہ استعمال کریں۔ اس کے بعد ایک اور اہم چیز کا جاننا آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ اگر آپ کی گائنیکولوجسٹ آپ کو پری ٹرم ڈیلیوری
کا مشورہ دیتی ہیں تو بچے کی ڈلیوری ایسی جگہ پر کروائیں جہاں بچے کو انکیوبیٹر یعنی ایسی مشین میں رکھنے کی سہولت میسر ہو، جہاں ٹیمپریچر مینٹین کیا جا سکے اور پیڈیاٹریشین موجود ہوں، یعنی چھوٹے بچوں کے اسپیشلسٹ موجود ہوں جہاں ان کی کیئر کی جا سکے، کیونکہ پری ٹرم بچے اگر ان کو مناسب کیئر پرووائڈ کی جائے تو ان کے بچنے کے چانسز اور زیادہ ہوتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو سے گروتھ سکین کے وجوہات کے بارے میں تمام معلومات حاصل ہو گئی ہوں گی۔